ट्विटर अकाउंट पर एक ट्वीट किया गया जिसमें मरियम नवाज की तस्वीर लगाकर ऊपर कैप्शन दिया गया, शी लव्स पाकिस्तान एंड पाकिस्तान लव्स हर बैक। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। आपको समझ आई? मुझे भी नहीं आई। थोड़ी देर के लिए मैं शॉक हो गया कि यार ये क्या है, इसका क्या मतलब है? शी लव्स पाकिस्तान एंड पाकिस्तान लव्स हर बैक। मैं कंफ्यूज हो गया कि शायद मैं गलत समझ रहा हूं। फिर मैंने जाके गूगल से पूछा कि इसका मतलब क्या है। अब गूगल ने मुझे क्या बताया, जरा ये देखें। She loves Pakistan and Pakistan loves her back. वो पाकिस्तान से प्यार करती है और पाकिस्तान इसकी पुष्ट से प्यार करता है। वो पाकिस्तान से प्यार करती है और पाकिस्तान इसकी पुष्ट से प्यार करता है। खान साहब ने बिल्कुल सही कहा था। एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, ऊपर से ये कोशिश भी नहीं करते। ये आप अंदाजा लगाएं, पीएमएलएन का ऑफिशियल सोशल मीडिया सेल है और कहा जाता है कि इसको हिना परवेज भट्ट हैंडल करती हैं। हिना परवेज भट्ट की अंग्रेजी आप देखें, उन्होंने ये क्या लिख दिया, मतलब यार उर्दू में लिख दो यार। अंग्रेजी लिखने का इतना शौक है और फिर मतलब किसी से पूछ लो, गूगल से जाके ट्रांसलेशन करके लिख दो। मतलब ये पढ़े लिखे नहीं है और कोशिश भी नहीं करते। और ये सिर्फ अनपढ़ नहीं है, सिर्फ जाहिल नहीं है, ये मक्कार भी हैं, ये धोखेबाज भी हैं, ये चोर भी हैं, ये लूटने वाले भी हैं और इंतहा के झूठे भी हैं। कल मरियम नवाज ने एक जलसा किया जिसमें मुतअद्दिद झूठ बोले, झूठे वादे लोगों से किए गए। एक सांस में 4 झूठ उन्होंने बोले। ये मैं आपके सामने आज रखूंगा। अगर मैं पूरे जलसे पे बात करूंगा ना तो शायद ये वीडियो 1 घंटे से भी ज्यादा लंबी हो जाए। एक सांस में 4 झूठ मैं आपके सामने उसके रखता हूं। कहती है, क्या नवाज शरीफ ने एक बार भी ये कहा कि उसकी जान को खतरा है जब वो जेल में था? जरा ये सुने। क्या नवाज शरीफ एक दिन भी घबरा कर छुप गया? क्या उसने कहा मेरी जान को खतरा है? उनको उनकी लाइफ को रिस्क है, उनको स्ट्रोक का बहुत बड़ा रिस्क है, उनको हार्ट अटैक का रिस्क है। मैं बाहर ताजा हवा में निकलना चाहता हूँ, मुझे सांस नहीं आ रहा, तो वो भी घबरा गए। उसके बाद कहती हैं, क्या उसने एक बार भी कहा कि मैं बीमार हूं? जरा ये सुने। क्या उसने कहा मैं बीमार हूँ? नवाज शरीफ साहब को एक बड़ी संगीन बीमारी है जिसको इम्यून थ्रोम्बोसाइटोपिनिया प्योरा कहते हैं, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन। इसके अलावा आप सब जानते हैं कि उनको पहले 2 हार्ट अटैक्स हुए, ये तीसरा हार्ट अटैक। उसके बाद कहती है, क्या उसने एक बार भी कहा कि मैं 70 साल का हूं? जरा ये सुने। क्या उसने कहा कि मैं 70 साल का हूँ? और आज एक शख्स जो 70 साल की उम्र में है, 2 बाईपास हो चुके हैं, 7 स्टंट हैं, फर्स्ट स्टेज है किडनीज की भी, ब्लड सप्लाई ब्रेन को देती है, वो 60 से 70% जो है वो ब्लॉक्ड है। मगर 2000 प्लेटलेट काउंट मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का हो गया। उस वक्त उनके प्लेटलेट्स जो थे वो तकरीबन 16,000 पे आ चुके थे। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन पे बात करते हुए फरमाने लगी कि बिला मुकाबला मुंतखब हो गए जनाब, ये कौन सी जमहूरियत है? जरा ये देखें। और सब के सबको बिना मुकाबला मुंतखब करा लिया, ये कौन सी जमहूरियत में होता है? उकाड़ा वालों जरा मुझे बताओ। ये पीएमएलएन का इंट्रा पार्टी इलेक्शन है और तमाम ओहदेदारों के सामने देखें, शहबाज शरीफ से मरियम नवाज से मरियम औरंगजेब तक, सब के सब बिला मुकाबला। ये कैसी जमहूरियत है? मतलब यार ये अवाम को क्या समझते हैं? इनके नजदीक अवाम क्या है? लकड़ियां होती हैं सामने बैठी हुई, लोगों के पास दिमाग नहीं है, अकल नहीं है। कौन सी सन में रह रहे हो यार आप लोग? ये सोशल मीडिया का दौर है, बाशऊर कौम है। इमरान खान ने पूरे मुल्क को शऊर दे दिया हुआ है। किस तरह की कहानियां करा रहे हो लोगों को आकर के? वो ख्वाजा आसफ, आज मैं उसका इंटरव्यू सुन रहा था, शाहजेब हंजादा को कह रहा है कि 2018 के इलेक्शन में मैंने एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इलेक्शन लड़ा।
یہ شخص جیو نیوز پر بیٹھ کے خود اپنے منہ سے کہہ چکا ہے کہ میں الیکشن ہار رہا تھا، میں نے جنرل باجوہ کو فون کیا اور جنرل باجوہ نے مجھے کہا نو پرابلم، بے فکر ہو جاؤ، تم جیت جاؤ گے۔ اور آج یہ آ کے لوگوں کو بتا رہا ہے کہ 2018 میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف الیکشن لڑ رہا تھا۔ یہ کتنے بڑے دھوکے باز، یہ مکار ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ اپنے حلقے میں الیکشن کیمپین پر گیا ہوا ہے اور کسی شخص سے ووٹ مانگ رہا ہے تو اسے کہہ رہا ہے کہ تمہارا جائز ناجائز کوئی بھی کام ہو مجھے بتاؤ، میں کروں گا۔ یہ دیکھیں ذرا، ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸਰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਆਜੂ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਜਾਇਜ਼ ਹੋਏ ਭਾਈ ਜਾਇਜ਼ ਕੰਮ ਜਾਇਜ਼ ਹੋਏ ਭਾਈ ਜਾਇਜ਼ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ ਕੰਮ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕਿਸ ਮੈਂ ਕਰੂੰ ਹੋ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮਿਠਾਈ ਖਾਣੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ۔ یہ بدماش ہیں، یہ غنڈے ہیں، یہ ناجائز کام کرتے ہیں اپنے لیے بھی اور اپنے ووٹرز کے لیے بھی۔ یہ اس طرح ہی انہوں نے حکومتیں چلائی ہیں، ناجائز کام کر کر کے۔ اور یہ جو بار بار جلسوں میں جا کے عمران خان کی اور اپنے باپ کی جیل کو کمپیئر کر رہی ہوتی ہے نا، ہمیں یاد ہے وہ وقت جب تمہارا باپ جیل میں تھا، دن میں 4 پریس کانفرنسز ہو رہی ہوتی تھیں کہ مر رہا ہے، پلیٹلیٹس گر گئے، 2 ہارٹ اٹیک آ گئے، تیسرا جیل میں آیا، چوتھا آنے والا ہے، وصیت لکھ دی اس نے، بالکل اگلے جہاں کی تیاری کر چکا ہے، موت کے قریب ہے، بستر مرگ پہ پڑا ہوا ہے۔ 24 گھنٹے صرف اور صرف یہی کوششیں تھی آپ کی کہ اسے جیل سے نکالا جائے، جھوٹ بول بول کر لوگوں کو۔ جیل میں ایک دن میں 50 ملاقاتیں ہوتی تھیں تم لوگوں کی میاں صاحب کے ساتھ، کھانے کی لسٹ بنا کر کے وہ بھیجتا تھا جیل سے باہر کے، نہاری بھی چاہیے، پائے بھی چاہیے۔ یہ آپ کا نواز شریف ہے، اور دوسری طرف عمران خان جیل میں ہے، جس نے آج بیان دیا ہے اس شخص کا احسان ہے جس نے مجھے جیل میں بھیجا ہے۔ میں تو قرآن پاک پڑھ کے اس نسل کے لیے، اس قوم کے نوجوانوں کے لیے نوٹس بنا رہا ہوں تاکہ جیل سے باہر آ کے میں بتا سکوں مسلمانوں کو، لوگوں کو، پاکستانی نوجوانوں کو کہ اللہ تعالیٰ کے تمہارے لیے احکامات کیا ہیں۔ یہ لیڈر ہے عمران خان، اور دوسری طرف تمہارا ابا۔ کہاں سے کمپیریزن کر رہی ہو؟ اہل نظر کہتے ہیں کہ عمران خان کا جیل جانا اس قوم کے مستقبل کے لیے بہتر ہے۔ اب ہم تو بحیثیت عمران خان فین اور جو لوگ اسے مرشد مانتے ہیں، قوم کا لیڈر مانتے ہیں، ہم تو پریشان ہیں کہ وہ جیل میں کیوں ہے۔ لیکن اہل نظر لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان اگر جیل میں نہ جاتا، سیاست کرتا رہتا، کل کو الیکشن جیت جاتا، وزیر اعظم بنتا، تو شاید وہ آنے والی نسلوں کے لیے ایسی تحریریں نہ لکھ پاتا، وہ ایسی غور و فکر نہ کر پاتا قرآن پاک کے اندر اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کر کے۔ عمران ایک بڑا آدمی ہے، بہت بڑا آدمی ہے، خدا کی قسم، عظیم لیڈر ہے عمران خان۔ شاید آنے والی نسل کہیں نہ کہیں محروم رہ جاتی۔ اب جو جیل میں اسے وقت مل رہا ہے، وہ اپنی قوم کے لیے وہ تحریریں لکھ رہا ہے جیل کے اندر۔ وہ ایک بہت اہل عقل، اہل دانش انسان ہے۔ وہ اس کی زندگی کے تجربات آپ دیکھیں، 27 سال اس نے سیاست کی ہے، اس مافیا کے ساتھ وہ لڑا ہے، انٹرنیشنل سٹار رہا ہے۔ میرے اور آپ کی زندگی کے تجربات سے اس کے تجربات کہیں مختلف ہیں۔ اسے اللہ نے عقل، فہم، دانش دی ہے۔ وہ شخص تنہائی میں اپنی قوم کے لیے آج جیل میں بیٹھا سوچ رہا ہے اور اپنی قوم کے نوجوانوں کے لیے لکھ رہا ہے۔